रूस, बेलारूस और पाकिस्तान के दरमियान एक नया इत्तेहाद होने को है और रूस और पाकिस्तान दोनों इसकी तस्दीक भी कर रहे हैं। और यहाँ पर ईरान के सदर का जो बयान सामने आया है उसके बाद ये बातें शुरू हो चुकी हैं कि जो पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर ऑपरेशन शुरू किया था, ऑपरेशन ग़ज़्ब-ए लिल-हक़, क्या इसका सारा फ़ायदा ईरान को हुआ है? इस हवाले से क्या स्टेटमेंट सामने आई है, इन दो खबरों के पर आज के इस व्लॉग पर बात करते हैं। तो आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आज तारीख़ है 10 अगस्त 2026 और मैं हूं रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले मैं तेज़ी के साथ रूस, बेलारूस और पाकिस्तान के दरमियान जिस किस्म की नए एग्रीमेंट्स की या मुआहिदों की बातें की जा रही हैं वो क्या है एग्जैक्टली, और रूस और पाकिस्तान किस बात की तस्दीक कर रहे हैं, ये पूरी तफसीलात में पढ़कर आपके सामने रख देता हूँ ताकि सूरत हाल इससे वाज़ेह हो जाए। अब इसमें बताया ये क्या है कि रूस और पाकिस्तान मॉस्को फैसलाबाद और मॉस्को कराची माल बरदार रेलवे कॉरिडोर के पायलट रूट पर काम कर रहे हैं। रूसी अखबार के साथ 8 अगस्त 2026 को रूसी सफ़ीर बराए पाकिस्तान एल्बर्ट पी ने एक इंटरव्यू दिया है। इसके अंदर एल्बर्ट के तबसरे के मुताबिक रूस और पाकिस्तान दोनों समतों में मॉस्को फैसलाबाद और मॉस्को कराची कॉरिडोर्स के साथ पहला माल बरदार रेलवे रूट शुरू करने पर मुश्तरका तौर पर काम कर रहे हैं। इसके अलावा बेलारूस की शमूलियत के इम्कान पर भी गौर किया जा रहा है। ये मनसूबा बैनुल-अक़वामी ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर शिमाल जनूब यानी कि इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर, जैसा कि चाइना के लिए एक अपना सीपैक बड़ा अहम है, BRI बड़ा अहम है, इसी तरह रूस के लिए अपना INSTC बड़ा अहम है और ये इसको मज़ीद वुसअत देना चाहता है। पाकिस्तान के ज़रिए भी इसी एग्रीमेंट के ज़रिए, इसी प्रोजेक्ट के ज़रिए कनेक्ट होना चाहता है। अब मौजूदा सूरत हाल क्या है? अब जो चीज़ें हैं वो ये हैं कि 2025 और 2026 के अवाइल में ख़त्े में जोग्राफियाई सियासी कशीदगी में इजाफे की वजह से मनसूबे पर अमल दरामद कई बार मुलतवी भी हो चुका है। इस वक्त फ़रीक़ैन खिदमात की फराहमी के माहदे को हतमी शक्ल दे रहे हैं और मुजव्वज़ा रूट पर वाक़ई ममालिक में ऐसी कंपनीज़ की निशानदही कर रहे हैं जो अपने सामान की नकल व हरकत में दिलचस्पी रखती है। पाकिस्तानी सफ़ीर बराए रूस फैसल न्यास तिरमिज़ी ने भी इस मनसूबे की तस्दीक कर दी है और इसे सबसे मौसर और इक़्तिसादी तरीक़ाकार करार दिया जा रहा है। ये रूट क्या होगा, इसकी नोयत क्या होगी, इस हवाले से क्या मालूमात है आपके सामने रखते हैं कि ये माल बरदार रेलवे पायलट रूट है जो दोनों डायरेक्शन में चलेगा। बुनियादी इसके रास्ते होंगे मॉस्को से फैसलाबाद और मॉस्को से कराची, और इसके अलावा बेलारूस से इसके अंदर शामिल होगा। मॉस्को कराची कॉरिडोर के तहत बेलारूस भी शामिल हो सकता है। रूट ईरान से ट्रांसलेट करेगा और इसकी कुल लंबाई तकरीबन 7 से 8 हज़ार किलोमीटर बताई जाती है और सफ़र का वक्त समुद्री रास्ते के मुकाबले में कम होकर 20 से 25 दिन रहने की तवक्को है। समुद्री शिपिंग के आम तौर पर 35 से 45 दिन इसमें लेती है, लेकिन इस रस्ते से 20 से 25 दिन ही लगेंगे। रूट मौजूदा रेलवे नेटवर्क्स पर मबनी होगा और वसी एशिया के ममालिक से गुजरेगा। अहम रुकावट रून में अहम जो रुकावट है वो ईरान में रश्त अस्तरा रेलवे सेक्शन की नामुकम्मल तामीर है, जिसकी वजह से फ़िलहाल कुछ हिस्सों पर कंटेनर्स को ट्रेन से ट्रक और फिर वापस ट्रेन पर मुंतकिल करना पड़ता है, जो वक्त और लागत को बढ़ाता है। इस सेक्शन की तकमील के ऊपर काम भी जारी है और शामिल ममालिक इसमें रूस से पाकिस्तान है, बेलारूस मुमकिन तौर पर इसमें शामिल हो सकता है और ट्रांसलेट ममालिक ईरान के साथ वसी एशियाई रियासतें जैसा कि काज़ाकिस्तान, तुर्कमानिस्तान वगैरह के साथ कनेक्ट हो सकेगा और वो INSTC के मशरकी या मुतलका ब्रांचेस के मुताबिक होगा। अब इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई है? उसकी बुनियादी वजह यह है कि समुद्री रास्ते अभी मौजूद हैं, तिजारती आबी गुजरगाहें मौजूद हैं, पूरी दुनिया के सामने एग्जाम्पल मौजूद है। रूस और यूक्रेन की जंग हुई, तिजारती आबी गुजरगाहें ख़तरे में पड़ी। अब मिडल ईस्ट के अंदर ईरान, अमेरिका, इसराइल की कशीदगी होती है, तिजारती आबी गुजरगाहें जो हैं ये ख़तरे में पड़ जाती हैं। इसीलिए अब इनके मुतबादिल चाहे वो समुद्री रास्ते से हैं चाहे वो ज़मीनी रास्ते से हैं, तो हर मुल्क अपने तौर के ऊपर नई राहदारियाँ बना रहा है ताकि जो तिजारत का सिलसिला है, अगर वो मुल्क हालत जंग में भी है तो ज़ाहिर है उसकी मईशत के लिए तो ज़रूरी है तिजारत करना, तभी उसके पास वसाइल भी आएंगे, तभी वो अपनी हिफाजत भी कर सकेगा और अपनी हिफाजत पर ख़र्च भी कर सकेगा। ये वो बुनियादी वजह है कि जितने भी ममालिक हैं, हमने पहली वीडियो के अंदर भी कहा था कि सऊदी अरब, कुवैत और कतर ये सोच रहे हैं कि बाबुल मंतब और आबनाए हुर्मुज़ में कशीदगी हो जाने के बाद अब वो अपना प्लान भी सोच रहे हैं कि हम अपने तमाम ये एसेट्स जो हैं ये कम से कम किसी और मुल्क में भी रखें कि अगर हमारे मुल्क से जाना मुश्किल हो तो हम किसी दूसरे मुल्क से जो है ये बेच सकें और कारोबार कर सकें और सप्लाई चेन जो है ये मुतासिर ना हो। इसी तरह रूस भी यही चाह रहा है कि वो एक ऐसे मुल्क के साथ कनेक्ट हो जाए, नई राहदारियों को ढूंढे ताकि अगर उसकी जंग भी है किसी भी मुल्क के साथ तो दूसरे खित्ते
کے اندر اس کا سامان اس کی چیزیں پڑی رہیں تاکہ وہ وہاں سے اگر کس نے کسی اور کلائنٹ کو دینا ہے کسی اور ملک کو دینا ہے تو وہ دے سکے. تو اس لیے بنیادی وجہ آپ کو یہ نظر آ رہی ہے کہ ماسکو اپنا جو سلسلہ ہے INSTC کا اس کو بڑھا کر پاکستان کے ساتھ کنیکٹ کرنا چاہتا ہے, اور پاکستان اور چائنا کی بھی اس کے اندر دلچسپی ہے کہ ہم اسی INSTC کو سی پیک کے ساتھ کنیکٹ بھی کریں, کیونکہ سی پیک 2.0 یہ جو فیس ہے سی پیک کا اس کے اندر علاقائی سطح کے پر وسعت دینا ہے پروجیکٹ کو. تو یہ ایک جو دونوں پروجیکٹ ہیں INSTC کی بات کریں جو کہ رشین ہے یا سی پیک کی بات کریں جو پاکستان چائنا کا ہے, یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم ملزوم ہے, اس کے روٹ بنائے جا رہے ہیں. اور اب سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ پہلے خبروں کی حد تک تو تھا لیکن اب پاکستان کے سفیر اوکے کر رہے ہیں, اس کو تسلیم کر رہے ہیں کہ جی ہاں بالکل روس اور پاکستان اس میں بہت قریب پہنچ چکے ہیں, اور اس کے علاوہ روسی سائٹ سے بھی اس کی کنفرمیشن آ رہی ہے. اب اس کے اندر فوائد کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے روس کے لیے کیا فائدہ ہوگا, وہ یہ ہے کہ بحر ہند تک براہ راست رسائی ہوگی. جو روسی نائب وزیر اعظم نے بھی کہا تھا کہ ہمیں ایسا کرنا چاہیے, ایسا رستہ ڈھونڈنا چاہیے. اس کے علاوہ اناج, معدنی کھادیں, لوہے اور غیر لوہے والی دھاتیں, مشینری, لکڑی اور پیٹرولیم مصنوعات کی برآمد میں آسانی ہوگی. تقریباً 2 ارب آبادی والے بازاروں پاکستان, ایران, خلیجی ممالک اور وسیع تر جنوبی ایشیا تک براہ راست پہنچ سکیں گے, اور مغربی پابندیوں کو نظر انداز کر کے گلوبل ساؤتھ کے ساتھ مستحکم تجارت تعلقات اور جیو اکنامک پلیٹ فارم تشکیل بھی ہوگا. پاکستان کے لیے کیا فوائد ہیں؟ ٹیکسٹائل, تیار کپڑے, چمڑا, کھیلوں کا سامان, دوا سازی اور زرعی مصنوعات کی برآمد میں تیزی اور کم لاگت ہوگی. اور اس کے علاوہ روسی اور بیلاروسی مارکیٹس تک براہ راست پاکستان کو رسائی بھی مل سکتی ہے. تو یہ بہرحال تمام تر وہ چیزیں ہیں اس کے اندر آپ کے سامنے ہم نے رکھی ہیں کہ روس, بیلاروس اور پاکستان کس طرح سے تیزی کے ساتھ نئی راہداریاں بنا رہی ہے. اس کے اندر ایران بھی شامل ہے, اس کے اندر وسیع شہ ممالک بھی شامل ہیں. اور اگر یہ جو تیزی کے ساتھ جس کے اوپر کام جاری ہے INSTC کی بات کریں, اور اگر یہ تیار ہو جاتا ہے اور اس کے اوپر امپلیمنٹ شروع ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے یہ پاکستان کی معیشت کے لیے بھی ایک پازیٹیو سگنل ہوگا, اور روس کو ایک نئی راہداری بھی مل جائے گی. اس سے ایران اور سینٹرل ایشیا جو مارکیٹ ہے انہیں بھی جو مواقع ہیں وہ بھی مل جائیں گے. اب آ جائیے دوسری خبر کے اوپر. آپ کو یاد ہوگا تو ہم نے یہ معاملہ آپ کے سامنے رکھا تھا جب پاکستان نے افغانستان کے اندر آپریشن غزوہ للحق کا آغاز کیا تھا, تو اس وقت سب سے پہلے ہی ہم نے تجزیے کے طور پر آپ کے سامنے ایک چیز رکھی تھی کہ یہ جو آپریشن بنیادی طور پر کیا جا رہا ہے, اس وقت بھی باتیں کی گئی تھی کہ بھئی پاکستان جو ہے وہ ایران کے خلاف جا سکتا ہے, پاکستان ایسا کر لے گا, پاکستان ویسا کر لے گا. چونکہ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ بہت تعلقات اچھے ہیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ایران کے خلاف چلے جائیں. یہ بات یاد ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ جو آپریشن غزوہ للحق اس کا آغاز کیا جا رہا ہے, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اور ایران کے جو سرحد ملتی ہے اس کو محفوظ کیا جا سکے. یہ ایسے عناصر کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ پاکستان کی طرف سے تیز کیا گیا, گو کے سامنے اپنے ہی کنسرن رکھے گئے, اور وہ کوئی غلط بھی نہیں تھے, بے جا بھی نہیں تھے, بالکل جائز پاکستان کے کنسرن تھے. افغانستان کے اندر سے دہشت گردی ہوتی ہے اور یہ مسلح جتھے جو بھی ان کو پیسے دیتا ہے یہ اپنے مذموم ارادوں کی تکمیل میں لگ جاتے ہیں. تو اسی چیز کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے پاکستان کی فضائیہ نے بڑے پیمانے پر آپریشن کیے تھے, اور اس کا ایک بڑا فائدہ یہ تھا کہ ایسے عناصر جو عالمی طاقتوں کا منصوبہ تھا کہ ہم افغانستان سے ایسے جو تنظیمیں جو رینٹ پر مل جاتی ہیں جن کا کوئی نظریہ نہیں ہے, انہیں ہم افغانستان کے اندر سے ایران کے اندر ہم شامل کر لیں گے, اور وہاں پر آ کر یہ ایران کے بلوچستان سیستان کے اندر بھی کارروائیاں کریں گے. اور ایک ایسا ہی منصوبہ پاکستان کے بلوچستان سائٹ پر بھی بنا تھا جہاں پر آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ بلوچستان میں بیک وقت ایک ہی دن متعدد حملے کیے گئے, 70 سے 72 مختلف مقامات کے اوپر حملے کیے گئے. اور اس کی بھی بنیادی وجہ یہی تھی کہ ہمیں بلوچستان کے اندر, پاکستان کے بلوچستان سائٹ کے اندر ایک ایسا لانچ پیڈ مل جائے جو کل کو ایران کے خلاف بھی استعمال ہو سکے. تو بیسیکلی مقصد یہ تھا کہ جنگ کے دنوں میں جب ایران حالت جنگ میں ہوگا تو ہم یہ جو سرحدیں ہیں یہاں سے بھی ایسے جو عناصر ہیں یہ ایران کے اندر چلے جائیں اور ایران کے بلوچستان اور سیستان کے اندر جا کے بدامنی کے واقعات کریں, اور ایران کے لیے یہاں سے بھی مشکلات کو بڑھایا جا سکے. اب ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے بڑی اہم سٹیٹمنٹ دے دی ہے. انہوں نے شکریہ ادا کیا ہے پاکستان کا. انہوں نے کہا ہے کہ بھئی ہم پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے حالت جنگ میں سرحدوں کو سیکیور کیا اور جو مسلح عناصر تھے انہیں ہماری حدود کے اندر نہیں آنے دیا. تو یہ کوئی معمولی سٹیٹمنٹ نہیں ہے, یہ غیر معمولی سٹیٹمنٹ ہے جو کہ ایران کے صدر مسعود پزشکیان کی طرف سے دی گئی ہے. اور اب اس کا خلاصہ اب آپ کے سامنے ہے کہ اگر آپ ڈاٹ سے ڈاٹ ملاتے ہیں تو آپ کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ پاکستان نے جو آپریشن شروع کیا اپنے کنسرن کو دیکھتے ہوئے کیا, لیکن اس سے ایک چیز سے 2 فائدے ہوئے کہ ایران کے سرحد بھی محفوظ ہوئی اور پاکستان
सामने हालत जंग के अंदर जब ईरान गया तो उसी वक्त पाकिस्तान ने ईरान के साथ अपने बॉर्डर को बंद भी कर दिया था, और ये ईरान की दरख्वास्त और ख्वाहिश के ऊपर किया गया था कि आप इस बॉर्डर को बंद कर दें जो आपके साथ लगता है, और पाकिस्तान ने ऐसा ही किया। तो बहरहाल ये वो चीज़ें हैं, जियोपॉलिटिकल मामलात के ऊपर कुछ चीज़ें ज़ाहरी तौर पर नज़र आ रही होती हैं, लेकिन आने वाले दिनों में या एक तवील वक्त लेते हैं, उसकी हकीकत हमारे सामने बहुत बाद में आती है, तो हम लेकिन जल्दबाजी के अंदर बहुत जल्द राय कायम कर लेते हैं। तो बहरहाल ये वो अपडेट्स हैं, चीज़ें जो आपके सामने रखी हैं। इससे जुड़ा आपका कोई सवाल हो या राय हो तो ज़रूर कमेंट में ज़ाहिर ख्याल कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए।